जी मोहतरम नाज़रीन, अभी शुरू में आपने जो वीडियो देखी, जो घर बनाते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, इस तरह की वीडियो शॉर्ट्स वीडियो के अंदर यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। लोग इस तरह की वीडियो से घर बैठे हुए पैसे कमा रहे हैं और ये वीडियो बिल्कुल फ्री में बनती हैं। तो इसको हम कैसे बना सकते हैं मोबाइल फ़ोन के अंदर, मैं आपको सारा तरीक़ाकार सिखाऊंगा। हमने किसी को 1 रुपया भी नहीं देना, बिल्कुल फ्री में हम ये वीडियो बनाना सीखेंगे। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, मुकम्मल देखना है। इंशाल्लाह ये वीडियो देखने के बाद आप भी इस तरह की वीडियो बना सकेंगे और यूट्यूब पे डाल के आप उससे माहाना लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो आइए मोबाइल की स्क्रीन पे मैं आपको इसका मुकम्मल तरीका सिखाता हूँ। जी मोहतरम नाज़रीन, हम इस वक्त मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे मैं आपको सिखाऊंगा कि मैंने शुरू में जो आपको वीडियो दिखाई, इस तरह की ट्रेंडिंग में चलने वाली वीडियो हम अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए फ्री में कैसे बना सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने पिंटरेस्ट की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। ठीक है, ये प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगी, बड़े काम की एप्लीकेशन है। इसको आपने डाउनलोड करना है, यहाँ पे ओपन करना है और यहाँ ऊपर आपने लिखना है, मैंने लिखा है क्रिएट होम। तो यहाँ पे ये देखिए खूबसूरत से डिज़ाइन आ चुके हैं। यहाँ पे हमने कोई भी खूबसूरत सी जो यहाँ पे इमेज है उसको हमने डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, मैंने इस इमेज को डाउनलोड करना है। इस 3 डॉट पे जाके हम यहाँ पे ये नीचे देखिए डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करके इसको हम डाउनलोड कर लेंगे अपने मोबाइल फ़ोन में। ये हमारे फ़ोन की गैलरी में आ चुकी है। अब उसके बाद हमने दूसरी जो एप्लीकेशन को यूज़ करना है उसका नाम है चैट जीपीटी। इसको आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, बिल्कुल फ्री में है। आपने इसको डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। अगर पहली बार ओपन कर रहे हैं तो आपने इसको लॉगिन कर लेना है जीमेल की आईडी के साथ। उसके बाद आपने यहाँ ऊपर ये 2 लाइनें हैं, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ ऊपर जीपीटी, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ सर्च बार के अंदर हम लिखेंगे रेस्टोरेशन टाइम लैब। ठीक है, ये मैंने इसको टाइप किया यहाँ पे, अब ये ऑप्शन आ जाएगा रेस्टोरेशन टाइम लैब का। तो उसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे थोड़ा सा नेट का इशू है, तो ये देखिए यहाँ पे मेरे पास आ चुका है। ठीक है, इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे ये देखिए लिखा आ चुका है रेस्टोरेशन टाइम लैब। ठीक है, उसके बाद हम नीचे ये स्टार्ट चैट के ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आने के बाद हम ये प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो इमेज हमने डाउनलोड की है उसको यहाँ पे हमने ऐड किया। ऐड करने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे स्टार्ट और एंटर पे क्लिक कर देंगे। अब ये देखिए हमें इस इमेज अभी ये देखिए यहाँ पे हमें इस इमेज का प्रॉम्प्ट इसने लिखना शुरू कर दिया है। थोड़ा सा आपने वेट करना है। इसका प्रॉम्प्ट जैसे ही लिखा जाएगा उसके बाद ये वीडियो बनाने का प्रॉम्प्ट भी हमें यहाँ पर लिख कर दे देगा। तो हमने यहाँ से फिर कॉपी करना है और दूसरी एप्लीकेशन में वीडियो बनाने का काम हमने शुरू कर देना है। तो ये देखिए अभी वीडियो का प्रॉम्प्ट लिखना शुरू कर दिया है। इमेज के प्रॉम्प्ट उसने लिख दिए हैं। तो ये दूसरा प्रॉम्प्ट स्टार्ट किया। अभी हमें इमेज के मुताबिक प्रॉम्प्ट लिख कर दे देगा। फिर उसकी हम वीडियो एनिमेशन बनाएंगे जिस तरह की मैंने आपको शुरू में दिखाई थी। ये देखिए यहाँ पे इसने प्रॉम्प्ट लिख दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब सबसे पहला जो प्रॉम्प्ट इसने लिखा है उसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे। ठीक है, ये देखिए मैंने इसको कॉपी किया। उसके बाद तीसरी एप्लीकेशन है जिसकी हमें ज़रूरत है वीडियो बनाने के लिए, उसका नाम है ग्रोक। आपने इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, बिल्कुल फ्री में आपको ये प्ले स्टोर से मिल जाएगी। वहाँ से डाउनलोड करने के बाद आपने इसको ओपन करना है। अगर पहली बार ओपन कर रहे हैं तो जीमेल की आईडी के साथ
آپ اس کو لاگ ان کر لیں۔ لاگ ان کرنے کے بعد آپ نے یہاں اوپر امیجن کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ یہاں پہ کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیے نیچے ٹائپ ٹو امیجن، اس کے اوپر کلک کریں گے اور جو پرومپٹ ہم نے کاپی کیا ہے اس کو پیسٹ کر دیں گے اور انٹر کر دیں گے۔ ابھی یہاں پہ ہمارے پاس اس طرح کی ہوم کی امیج سٹارٹ ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیے کتنی خوبصورت سی امیج اس نے ہمیں یہاں پہ بنا کر دے دی ہیں۔ آپ کو جو بھی اچھی لگے آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہ دیکھیے میں نے کلک کیا۔ اب اس کے بعد ہم نے آ جانا ہے گروک اے آئی کے اندر۔ یہاں پہ آنے کے بعد جو اس نے ویڈیو کا پرومپٹ لکھا تھا، سب سے پہلے پرومپٹ کو ہم یہاں پہ کاپی کریں گے۔ کاپی کرنے کے بعد ہم آ جائیں گے یہاں پہ گروک کے اندر اور یہ نیچے ٹائپ ٹو ایڈٹ امیج، اس کے اوپر ہم کلک کریں گے اور اس کو پیسٹ کر دیں گے، پھر انٹر کر دیں گے۔ اب یہ دیکھیے ہماری ایڈٹ امیج یہاں پہ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ جیسے ہی یہ امیج سٹارٹ ہوتی ہے اس کے بعد ہم اس کی ویڈیو اینیمیشن بنائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہاں پہ اس نے ہمیں امیج ایڈٹ کر کے دے دی ہے۔ تو ہم کیا کریں گے، یہاں میک ویڈیو کے اوپر کلک کر دیں گے۔ یہ دیکھیے ابھی ہمارے پاس ویڈیو بننا سٹارٹ ہو چکی ہے۔ تو یہ دیکھیے پہلے پرومپٹ کی ویڈیو تیار ہو چکی ہے۔ ٹھیک ہے، کنسٹرکشن کا کام یہاں پہ ہو رہا ہے کہ پہلی پرومپٹ کی ویڈیو ہماری تیار ہو چکی ہے۔ اس کو ہم نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیا۔ اب ہم آ جائیں گے چیٹ جی پی ٹی میں اور یہاں پہ دوسری ویڈیو کی جو پرومپٹ ہے اس کے اوپر کلک کریں گے اور اس کو یہاں سے ہم کاپی کر کے یہاں پہ پیسٹ کر دیں گے۔ یہ دیکھیے یہاں پہ اس کو پیسٹ کر دیا اور انٹر کر دیں گے۔ کر لو پیچھے۔ تو یہ دیکھیے دوسری کی پرومپٹ بھی ہمیں یہاں پہ بنا کر اس نے دے دی ہے، جس کی ویڈیو ہم نے تیار کروا لی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دوسرے پرومپٹ کی ویڈیو ہے، اس کو بھی ہم نے یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ اس کے بعد ہم آ جائیں گے تیسرے پرومپٹ میں۔ یہ دیکھیے یہاں پہ تیسرا پرومپٹ ہے، اس کو بھی ہم یہاں سے کاپی کر کے یہاں پہ آ کے اس کو بھی ہم پیسٹ کر دیں گے۔ یہ دیکھیے پیسٹ کیا اور انٹر کر دیا۔ ابھی یہ دیکھیے تیسرے پرومپٹ کی ویڈیو بھی یہاں پہ جنریٹ ہونا شروع ہو چکی ہے۔ تو یہ دیکھیے تیسرے پرومپٹ کی ویڈیو بھی تیار ہو چکی ہے۔ اس کو بھی ہم نے یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ابھی ہمارے پاس جو آخری سین کی ویڈیو ہے وہ یہاں سے ہم کاپی کریں گے اس کو اور یہاں پہ لا کے ہم اس کو پیسٹ کر دیں گے اور انٹر کر دیں گے۔ ابھی یہ آخری پرومپٹ تھا جس سے ہم ویڈیو جنریٹ کروا رہے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے کلپ جو ہیں وہ تیار ہو جائیں گے، پھر اس کو ہم ایک کمبائن کر کے ایک خوبصورت سا کلپ بنائیں گے۔ تو یہ دیکھیے اس نے ہمیں چوتھی ویڈیو بھی یہاں پہ بنا کر دے دی ہے۔ اس کو بھی ہم نے یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ اب یہ ہماری جو کلپ بنائے ہیں ویڈیو کے یہاں پہ سبھی جنریٹ ہو چکے اور ڈاؤن لوڈ ہو چکے ہیں۔ اب ہم آ جائیں گے اپنے موبائل فون کی سکرین پہ۔ یہاں پہ ہم ویڈیو ایڈیٹر اپلیکیشن ہے جس کا نام ہے ایڈٹس، اس کو اوپن کریں گے۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ یہ دیکھیے پلس والا نشان ہے، اس کے اوپر کلک کریں گے اور گیلری میں آ جائیں گے۔ یہاں پہ آنے کے بعد یہ دیکھیے یہاں پہ ہم نے جو ویڈیو کلپ ڈاؤن لوڈ کیے تھے وہ یہاں پہ آ چکے ہیں۔ آپ نے ایک ایک کر کے ان کو سلیکٹ کر لینا ہے اور یہاں ٹائم لائن کے اندر ان کو لے آنا ہے۔ ابھی یہاں پہ میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں۔
تو دیکھا آپ نے کتنے خوبصورت انداز میں اس نے ہمیں یہ ویڈیو بنا کر دے دی ہے، اور ہم نے یہ ویڈیو بالکل فری میں بنائی ہے، کوئی 1 روپیہ بھی ہم نے کسی کو نہیں دیا، نہ کوئی چیز ہم نے خریدی ہے، بالکل فری کے اندر یہ ساری ویڈیو ہم نے یہاں پہ بنائی ہے۔ یہ ویڈیو کلپ ہم نے یہاں پہ کمبائن کر لی، اس کے بعد ہم ایکسپورٹ کے اوپر کلک کرتے ہیں، تو یہاں پہ یہ دیکھیے یہ ہماری ویڈیو ایکسپورٹ ہونا شروع ہو چکی ہے۔ جب یہ ایکسپورٹ مکمل ہو جائے گا تو ہماری ویڈیو بالکل تیار ہو جائے گی۔ آپ یوٹیوب پہ ڈال کے، فیس بک پہ ڈال کے، ٹک ٹاک اور انسٹاگرام پہ ڈال کے آپ سوشل میڈیا سے گھر بیٹھے ہوئے فری میں ماہانہ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ آپ اس طرح کی ویڈیو بنا کر یوٹیوب پہ ڈالیں اور گھر بیٹھے آپ رزق حلال بھی کمائیں اور انجوائے بھی کریں۔ In the silence before dawn,